अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। यूट्यूब के चैनल गाइड टू लर्न इंग्लिश में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं मोहम्मद शहाबुद्दीन एक नई वीडियो के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेसन नंबर 134 हाउ टू ट्रांसलेट इनटू उर्दू पार्ट 3। सबक नंबर 134 अंग्रेज़ी से उर्दू में तर्जमा कैसे करें हिस्सा 3। दोस्तों, पिछले सबक में हमने अंग्रेज़ी के मुख्तसर और कुछ मुतवस्सित जुमलों का उर्दू में तर्जमा करने की मशक़ की थी, प्रैक्टिस की थी। लेकिन आज हम तवील और मुश्किल और पेचीदा जुमलों को हल करके उर्दू में तर्जमा करने की मशक़ करेंगे। आज की वीडियो बहुत ही अहम है, इसमें काफ़ी पॉइंट्स की बातें बताई गई हैं। अगर आपने इसे नज़रअंदाज कर दिया तो आपको तर्जमा करने में काफ़ी दिक्कत हो सकती है। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को और इसके आने वाले तमाम पार्ट्स को आखिर तक देखें ताकि आप अच्छे से तर्जमा करना सीख पाएँ। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि हमारी ये कोशिश आपको कैसी लगी और आपके लिए किस हद तक मुफीद साबित हुई। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं नंबर 3 तवील और मुश्किल जुमले, यानी लॉन्ग एंड डिफ़िकल्ट सेंटेंसेस। दोस्तों, पिछले सबक में चूँकि छोटे और मुतवस्सित जुमले थे इसलिए लफ्ज़ बलफ्ज़ तर्जमा करते गए, फिर उर्दू में तरतीब दुरुस्त कर लिया था तो इस तरह वो सही हो गया था। इसलिए कि उर्दू की तरतीब दुरुस्त होना ज़रूरी है। जब हम इंग्लिश से तर्जमा करते हैं तो उर्दू की तरतीब सही होना ज़रूरी है। तो ये छोटे जुमले में तो ये चल जाता है, लेकिन चूँकि आज लंबे लंबे और पेचीदा जुमलों का तर्जमा करना है जो थोड़ा मुश्किल भी होगा, इसलिए वैसा नहीं कर सकते हैं। बल्कि उर्दू की तरतीब पहले फ़ाइल, फिर मुतअल्लिक़ात या मफ़ूल है तो मफ़ूल या सिर्फ मफ़ूल वग़ैरह, उसके बाद आखिर में फ़ेल आए उसके हिसाब से तर्जमा करना होगा, जो कवायद है। साथ ही ये देखना होगा कि जुमले के किस हिस्से का जोड़ कहाँ से है, किस तरह है, वग़ैरह वग़ैरह। तो आज का सबसे पहला जुमला ये है, यू कैन प्ले इन द रूम सो लॉन्ग एज यू डोंट मेक अ नॉइज़। यू कैन प्ले इन द रूम सो लॉन्ग एज यू डोंट मेक अ नॉइज़। अब इसका तर्जमा कैसे होगा तो देखना ये है सबसे पहले कि ये एक शर्तिया जुमला है। शर्तिया जुमला कैसे है कि इसके बीच में जो है सो लॉन्ग एज़ आया है। कंडीशनल सेंटेंसेस में हमने आखिर में बताया था सो लॉन्ग एज़ लॉन्ग एज़ इस तरह आया था, प्रोवाइडेड डैट वगैरह वगैरह। तो उसमें बताया था कि ये शर्तिया लफ्ज़ होता है। तो पहला इसके दो हिस्से हैं। पहला हिस्सा है यू कैन प्ले इन द रूम और दूसरा हिस्सा है यू डोंट मेक अ नॉइज़, और बीच में एज़ लॉन्ग एज़ या सो लॉन्ग एज़ ये आया है। इसका माना होता है बशर्ते के, या इस शर्त पर के, या लेकिन शर्त ये है कि। ये शर्तिया लफ्ज़ है। तो पहले हिस्से में अब तरतीब तर्जमा करते हैं। पहले हिस्से में कैन आया है जो मॉडल वर्ब में से है, जिसका तर्जमा सकता है से होता है। तो पहले यू का तर्जमा हम करेंगे जो कि सब्जेक्ट है, तो इसका तर्जमा होगा तुम। पहले फ़ाइल का तर्जमा करते हैं, फिर वर्ब को छोड़ देंगे, यानी फ़ेल को हम छोड़ देंगे, इसलिए कि उर्दू में वो आखिर में आता है, आखिर में तर्जमा करते हैं उसका। तो इन द रूम, इन द रूम का तर्जमा होगा कमरा में। अब प्ले का माना होता है खेलना, तो कैन प्ले का तर्जमा हो जाएगा खेल सकते हो, तुमसे, तुम के हिसाब से खेल सकते हो। तो पूरा हुआ तुम कमरे में खेल सकते हो। अब आगे बढ़ते हैं। आगे है एज़ लॉन्ग एज़, सो लॉन्ग एज़। तो इसका तर्जमा होगा इस शर्त पर, या लेकिन शर्त ये है कि, ये तर्जमा होगा। अब अगला हिस्सा है जो दूसरा हिस्सा है इसके बाद का है, वो है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का नेगेटिव है, जिसका तर्जमा होता है ता है, ती है, ते हैं। तो यू का तुम तर्जमा हो जाएगा। फिर चूँकि आगे कोई ऑब्जेक्ट वगैरह है नहीं, इसलिए वर्ब का ही आप तर्जमा करेंगे। चूँकि ऑब्जेक्ट या मुतल्लिक़ात नहीं है तो वर्ब का तर्जमा होगा। लिहाजा मेक अ नॉइज़ ये एक वर्ब है, इसका माना होता है शोर मचाना। मेक अ नॉइज़ शोर मचाना, हल्ला करना। तो डोंट लग जाएगा जब इसमें, तो उसकी वजह से हो जाएगा शोर ना मचाना हो। यहाँ शर्तिया है इसलिए शोर ना मचाते हो। वैसे तो होना चाहिए तर्जमा ताहते ही के हिसाब से शोर ना मचाते हो, लेकिन चूँकि शर्तिया के हिसाब से तर्जमा होता है इसलिए होगा शोर ना मचाओ। तो पूरा तरतीबवार तर्जमा हुआ तुम कमरे में खेल सकते हो, लेकिन शर्त ये है, या बशर्ते के शोर ना मचाओ। तुम कमरे में खेल सकते हो लेकिन शर्त ये है कि शोर ना मचाओ। आगे बढ़ते हैं। अगला सेंटेंस है द मोमेंट आई सॉ हिम आई थॉट दैट आई हैड ऑलरेडी सीन हिम समवेयर।
the moment I saw him, I thought that I had already seen him somewhere. ये भी थोड़ा सा लंबा जुमला है, तो इसके 3 हिस्से किए जा सकते हैं। जब जुमला थोड़ा सा लंबा हो, सेंटेंस थोड़ा तवील हो, तो उसको तर्जमा सही से करने के लिए उसके मुख्तलिफ हिस्से कर लिए जाते हैं ताकि आसानी हो। तो हम इसके 3 हिस्से कर सकते हैं। पहला होगा द मोमेंट आई सॉ हिम, यहाँ तक एक हिस्सा हो जाएगा जो कॉमा लगा हुआ है। दूसरा आई थॉट दैट, और तीसरा हो जाएगा आई हैड ऑलरेडी सीन हिम समवेयर। तो तरतीबवार तर्जमा शुरू करते हैं, फिर आखिर में सबको जोड़ दिया जाएगा। तो सबसे पहले है द मोमेंट। द मोमेंट का तर्जमा होता है जब या जिस वक्त। आई का तर्जमा होगा मैंने, पता ही है। फिर मफ़ूल यानी हीम का तर्जमा करेंगे, क्योंकि पहले सब जो फ़ाइल होता है उसका, उसके बाद मफ़ूल का यानी ऑब्जेक्ट का, मुतअल्लिक़ात वग़ैरह का, फिर बाद में फ़ेल का करते हैं। तो मफ़ूल का तर्जमा हो जाएगा हीम है उसका, उससे। फिर सॉ, ये वर्ब है। सी बमाना देखने का सेकंड फॉर्म है। सी का माना होता है देखना, और उसी से है सॉ सेकंड फॉर्म। और ये पास इंडेफिनिट टेंस है जिसका माना होगा देखा, सेकंड फॉर्म है देखा। तो पूरा तर्जमा हुआ जब मैंने उसे देखा। द मोमेंट आई सॉ हिम, जब मैंने उसे देखा। अब अगला है आई थॉट दैट। तो आई का मैं, और ये जो थॉट है ये थिंक बमाना सोचने का सेकंड फॉर्म है, दूसरी शक्ल है। तो माना होगा इसका सोचा, और दैट का हो जाएगा के। तो हो गया कि मैंने, और मैंने सोचा के। तो अब आखिरी हिस्सा है इसके आगे, उसका तर्जमा होगा आई का माना है मैंने, फिर ऑब्जेक्ट है हिम, तो इसका तर्जमा हो जाएगा उसे। फिर यहाँ ऑलरेडी है, फिर ऑलरेडी का पहले हम तर्जमा कर लेंगे, इसलिए कि ये एडवर्ब है जिसका तर्जमा फ़ेल से पहले किया जाता है। फ़ेल का आखिर में करते हैं, जो एडवर्ब वगैरह होता है उनका पहले करते हैं। तो इसका तर्जमा हो जाएगा ऑलरेडी का पहले। फिर समवेयर का तर्जमा होगा कहीं। इसी तरह आखिर में अब वर्ब का तर्जमा करेंगे। सब चीज़ का हो गया, जो एडवर्ब था और जो इसका ऑब्जेक्ट था उन सब का हो गया। आखिर में वर्ब रह गया, तो वर्ब है हैड सीन। तो ये क्या है? ये हैड सीन है, पास्ट परफेक्ट टेंस है, जिसका तर्जमा होता है चुका था, चुके थे, या था से होता है। किसी काम को माजी में जो है मुकम्मल कर लिया था। तो सी का माना होता है देखना, तो हैड सीन का तर्जमा हुआ देखा था या देख चुका था। तो यहाँ पर देखा था फिट हो रहा। तो अब पूरा तर्जमा हुआ इसका, मैंने उसे पहले कहीं देखा था। मैंने उसे पहले कहीं देखा था, यानी पहले भी कहीं देखा था। तो इस तरह हो जाएगा। अब मुकम्मल तर्जमा, मुकम्मल जुमले का तर्जमा इस तरह हुआ, जब मैंने उसे देखा, मैंने सोचा कि उसे पहले कहीं देखा था। तो देखिए, इसमें गौर करेंगे तो उर्दू के मिजाज के हिसाब से बहुत अच्छा तर्जमा नहीं हो रहा। तो अब हम इसे और मज़ीद दुरुस्त करेंगे, मज़ीद बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। चूँकि मफ़हूम समझ में आ गया है, तो उर्दू के मिजाज के मुताबिक हम तर्जमा करेंगे तो इस तरह मज़ीद हो जाएगा कि उसे देखते ही मुझे ख़याल आया। जब मैंने उसे देखा, मैंने सोचा, इसका पूरा तर्जमा हो जाएगा उसे देखते ही मुझे ख़याल आया कि मैंने उसे पहले भी कहीं देखा है। तो वैसा हम देखा था वैसा तर्जमा हम नहीं करते, उर्दू में नहीं बोलते हैं, देखा है ही बोलते हैं। तो उसे देखते ही मुझे ख़याल आया कि मैंने उसे पहले भी कहीं देखा है। तो अब बहुत ही मुनासिब हो गया। आगे बढ़ते हैं। अगला सेंटेंस है, दिस इज़ द ट्रेजेडी ऑफ आवर टाइम दैट आवर यूथ्स आर बेंट ऑन एक्सेप्टिंग एवरी ग्लिटर ऑफ द मॉडर्न एरा एज फैशन एंड सिंबल ऑफ प्रोग्रेस। ये एक लंबा और थोड़ा सा पेचीदा जुमला है। अब इसका तर्जमा हमें संभल करके करना होगा, थोड़ा सा ये तवील है और थोड़ा पेचीदा समझ सकते हैं। एक ही जुमला है लेकिन तवील है। हम तरतीबवार तर्जमा करते जाएंगे। मफ़ूल और मुतअल्लिक़ात वग़ैरह का तर्जमा जो है वो हम इसके बाद जो फ़ाइल होता है उसके बाद करते हैं और पीछे से करते हैं जो लंबा होता है, अगर इजाफ़त वाला होता है तो। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जुमले के आखिर से ही शुरू करें।
ترجمہ کیا جاتا ہے، متعلقات وغیرہ اگر لمبا ہوتا ہے یا مفعول اگر اس میں کافی طوالت ہوتی ہے، لمبا ہوتا ہے، تو اس اخیر سے کرتے ہیں ترجمہ ہم. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جملے کے بالکل اخیر سے اٹھا کر کے ترجمہ شروع کر دیں، اس سے بھی ترجمہ صحیح نہیں ہوتا ہے، بلکہ جملے میں آئے مختلف حصوں کا خیال رکھتے ہوئے فعل کو چھوڑ کر اخیر سے کرتے جاتے ہیں. تو اس میں پہلا حصہ ہے دس از دا ٹریجڈی آف آور ٹائم دیٹ، یہ ایک حصہ ہو جائے گا، اور اس کے علاوہ جو بھی ہے وہ سب دوسرا حصہ ہو جائے گا. اس طرح ہم 2 حصے کر لیں گے. تو دس کا ترجمہ جانتے ہی ہیں، یہ ہے. اب آگے بالکل ہم چل جائیں گے اس حصے کے آخر میں ہے آور ٹائم. دیٹ سے پہلے ہے آور ٹائم، دیٹ کا آخر میں کریں گے. تو آور ٹائم کا ترجمہ ہو جائے گا ہمارے وقت. آور ٹائم ہمارا وقت، تو یعنی ہمارا وقت سے مراد ہمارے دور. آف کا ترجمہ کا، ٹریجڈی کا ترجمہ ہوتا ہے المیہ، تو ہو جائے گا ہمارے دور کا المیہ. اور آگے ہے دیٹ کا ترجمہ ہوتا ہے کہ، اور اس کی وجہ سے ہو جائے گا ہے، دونوں ترجمہ ہو جائے گا ہے. تو اب پورا اس طرح ترجمہ ہوا، یہ ہمارے دور کا المیہ ہے کہ، اور اسے اس طرح بھی بول سکتے ہیں کہ ہمارے دور کا المیہ یہ ہے کہ. تو دونوں طرح ترجمہ صحیح ہو جائے گا. تو ہمارے دور کا المیہ یہ ہے کہ، یہ ہمارے دور کا المیہ ہے کہ، یہ ایک حصے کا ترجمہ ہو گیا. اب آگے ہم بڑھتے ہیں، آگے ہے اگلا حصہ ہے. تو اگلا حصہ میں سب سے پہلے سبجیکٹ ہے آور یوتھس، ہمارے نوجوان. پھر ہم پہلے متعلقات میں جائیں گے. بتایا تھا کہ پہلے جب سبجیکٹ کا کرتے ہیں اس کے بعد متعلقات مفعول میں جاتے ہیں. متعلقات اگر لمبا ہو، مفعول لمبا ہو، تو آخر سے ہم کرتے آتے ہیں. تو متعلقات میں جائیں گے تو اس کا جو متعلق ہے یعنی آگے، وہ ہے پورا لمبا سا ایوری گلیٹر آف دا ماڈرن ایرا ایز فیشن اینڈ سمبل آف پروگریس. تو یہ پورا متعلقات ہے. تو پہلے ہم ماڈرن ایرا سے کریں گے، اس لیے کہ ایز سے ایک الگ مفہوم ہو رہا ہے. تو یہی اصل چیز ہوتی ہے، ہمیں جوڑ دیکھنا ہوتا ہے جملے کا ربط کہاں سے بن رہا ہے. تو ایز سے الگ ترجمہ ہوگا. تو ہم یہاں ماڈرن ایرا سے شروع کریں گے، جس کا ترجمہ ہے ماڈرن ایرا یعنی جدید دور جدید کہہ سکتے ہیں. آف کا ترجمہ ہوگا کا. اور ایوری گلیٹر کے معنی ہوتا ہے چمک دمک، اور ایوری کے معنی ہر، تو ہو جائے گا ہر چمک دمک کو. اس کے بعد یعنی دور جدید کی ہر چمک دمک کو، ایوری گلیٹر آف ماڈرن ایرا، دور جدید کی ہر چمک دمک کو. اس کے بعد ہم پھر ایز سے آگے بڑھیں گے. تو ایز کا ترجمہ تو آخر میں کریں گے، پہلے کریں گے فیشن کا ترجمہ. تو فیشن کا ترجمہ فیشن. اس کے بعد سمبل آف پروگریس کا ترجمہ، سمبل کے معنی ہوتا ہے علامت، پروگریس کا معنی ترقی. تو سمبل آف پروگریس ترقی کی علامت. اور اب ہو جائے گا ایز کا ترجمہ کے طور پر، یعنی فیشن اور ترقی کی علامت کے طور پر. اب پیچھے آئیں گے ہم. تو پیچھے میں کیا رہ گیا ہے؟ ورب کے بعد رہ گیا تھا آن ایکسیپٹنگ، بینٹ آن ایکسیپٹنگ. تو ایکسیپٹنگ آن ایکسیپٹنگ کا ترجمہ ہو جائے گا قبول کرنے پر. ایکسیپٹ کے معنی قبول کرنا ہے، این جی لگا ہوا ہے تو مصدر کا معنی ہوگا، اور آن کے معنی پر ہوتا ہے، تو قبول کرنے پر. اب اخیر میں ورب رہ گیا ہے آر بینٹ. تو بینٹ کا معنی ہوتا ہے، بینٹ آن کا معنی ہوتا ہے تلا ہوا ہونا. تو یہاں پر ہو جائے گا آر بینٹ کا ترجمہ تلے ہوئے ہیں. چونکہ نوجوانوں کی بات ہو رہی ہے تو تلے ہوئے ہیں. اب ترتیب وار پورے کا ترجمہ ہوا کہ ہمارے نوجوان جدید دور یا دور جدید کی ہر چمک دمک کو، اور اس کے بعد فیشن اور ترقی کی علامت کے طور پر قبول کرنے پر تلے ہوئے ہیں. ہو گیا ترجمہ بہت ہی اچھا. یعنی ہمارے نوجوان دور جدید کی ہر چمک دمک کو فیشن اور ترقی کی علامت کے طور پر قبول کرنے پر تلے ہوئے ہیں. اور پہلا حصہ بھی ملا دیں گے تو ترجمہ پورا ہو جائے گا مکمل اس طرح کہ ہمارے دور کا المیہ یہ ہے کہ ہمارے نوجوان جدید دور کی ہر چمک دمک کو فیشن اور ترقی کی علامت کے طور پر قبول کرنے پر تلے ہوئے ہیں. کتنا اچھا ترجمہ ہو گیا. بس تھوڑی سی باریکی اور جو پوائنٹ ہوتا ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے اور ربط کو. چلیے آگے بڑھتے ہیں. اگلا ہے مے اللہ ایکسیپٹ یور کوآپریشن اینڈ میک اٹ دا مینس آف سیلویشن اینڈ کلیکشن فار ہیئر آفٹر. یہ ایک تھوڑا سا یہ بھی لمبا جملہ ہے.
یہ اسے کہہ سکتے ہیں کہ دعائیہ جملہ ہے یہ، میں جہاں بھی میں اللہ وغیرہ استعمال ہوتا ہے تو میں اللہ آیا ہے، جس سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ دعائیہ جملہ ہے۔ تو دعائیہ جملہ کا ترجمہ عام طور پہ کیا ہوتا ہے؟ کرے، فرمائے، دے، اس طرح ترجمہ ہوتا ہے وغیرہ سے ہوتا ہے۔ نہیں، اس جملہ کے دو حصے ہیں، یہ جو جملہ ہے اس کے ہم دو حصے کر سکتے ہیں۔ پہلا حصہ اینڈ تک ہے نا، میں اللہ ایکسیپٹ یور کوآپریشن، اس کے بعد یہاں تک ایک حصہ ہے، اس کے بعد اینڈ سے دوسرا حصہ شروع ہو رہا ہے۔ تو پہلے سبجیکٹ کا ترجمہ کریں گے، سبجیکٹ اللہ کا ترجمہ ہوگا اللہ، پھر آبجیکٹ کوآپریشن کا ہوگا۔ کوآپریشن کا ترجمہ ہوتا ہے یور کوآپریشن ہے، تو یور کا معنی تو تمہارا ہوتا ہے، اور کوآپریشن کا معنی تعاون اور مدد ہوتا ہے، تو ہو جائے گا تمہاری مدد، تمہارے تعاون یا آپ کے تعاون، آپ کے کر لیں گے۔ اب ورب ہے ایکسیپٹ، تو اس کا معنی ہوتا ہے قبول کرنا۔ میں ایکسیپٹ چونکہ دعائیہ ہے تو ہم قبول کرے سے ترجمہ کریں، قبول کرنا نہیں، قبول کرے، تو اس کا ہو جائے گا قبول کرے، یعنی اللہ آپ کے تعاون کو قبول کرے، یہ پورا ہو جائے گا پہلے حصے کا۔ اب اگلا حصہ ہے، اگلا حصے میں ہے اینڈ بمعنی اور۔ اینڈ کے بعد جو ہے جو سبجیکٹ چونکہ پہلے ہی آ چکا ہے، اللہ کی ذات سبجیکٹ ہے پہلے ہی، تو اب جو ہے دوبارہ سبجیکٹ لایا نہیں گیا ہے، ڈائریکٹ ورب لایا گیا ہے میک، تو ہم ورب کا ترجمہ بعد میں کرتے ہیں۔ تو اب ہم مفعول میں جائیں گے، آبجیکٹ میں جائیں گے۔ اس میں دو مفعول ہے، پہلا مفعول ہے اٹ، اس کا ترجمہ ہوگا اور اسے، اور دوسرا مفعول ہے یعنی مفعول ثانی دا مینز آف سیلویشن اینڈ کلیکشن فار ہیئر آفٹر۔ یہ تھوڑا لمبا ہے، تو لمبا ہوتا ہے تو ہم جو ہے اسی حساب سے دیکھتے ہوئے ترجمہ کرتے ہیں۔ تو جسے اینڈ سے جوڑا گیا ہے تو دیکھتے ہوئے ترجمہ کریں گے۔ اینڈ سے جوڑا گیا ہے تو پہلے اینڈ سے پہلے کا حصہ ترجمہ کریں گے، تو اینڈ سے پہلے کا حصہ سیلویشن، تو یہاں سے ترجمہ ہوگا۔ تو سیلویشن کا ترجمہ ہے نجات، مغفرت، اور مینز کا معنی ہوتا ہے ذریعہ، اور بیچ میں آف ہے تو ہو جائے گا نجات کا ذریعہ، نجات کا ذریعہ۔ پھر اینڈ ہے تو اینڈ کا معنی اور، پھر ہیئر آفٹر کا معنی ہوتا ہے آخرت، اور فور کا معنی ہوتا ہے کے لیے۔ اب آگے ہم پیچھے جائیں گے بالکل اخیر میں، تو ہیئر آفٹر کا معنی آخرت اور فور کا معنی ہوتا ہے کے لیے، تو ہو گیا آخرت کے لیے، اور کلیکشن کا معنی ہوتا ہے ذخیرہ، تو ہو گیا کلیکشن فار ہیئر آفٹر کا معنی ہوا آخرت کے لیے ذخیرہ، تو اس طرح ترجمہ ہو گیا۔ اس کا ترجمہ جو ہے آخرت کا ذخیرہ بھی بول سکتے ہیں، کے لیے کے بجائے آخرت کا ذخیرہ۔ اب اخیر میں ورب میک ہے، اس کا معنی ہوتا ہے بنانا، تو اس کا ترجمہ ہوگا بنانا نہیں بلکہ بنائے، چونکہ دعائیہ ہے تو بنائے، اس طرح ترجمہ ہوگا۔ تو دوسرے حصے کا پورا ترجمہ ہم جب سیٹ کریں گے تو ہو جائے گا اور اسے نجات کا ذریعہ اور آخرت کا ذخیرہ بنائیں، آخرت کے لیے ذخیرہ یعنی آخرت کا ذخیرہ بنائیں۔ تو مکمل ترجمہ اس طرح ہوا، اللہ تعالیٰ آپ کے تعاون کو قبول فرمائیں اور اسے نجات کا ذریعہ اور آخرت کا ذخیرہ بنائیں۔ اس کا مزید ترجمہ ہم بہتر اس طرح کر سکتے ہیں، مزید رواں بناتے ہوئے یوں بھی کہہ سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے تعاون کو قبول فرما کر ذریعہ نجات اور ذخیرہ آخرت بنائیں، یہ اور مزید بہتر ہو گیا۔ بڑھتے ہیں، آج کا اگلا اور آخری سینٹینس ہے جو تھوڑا سا لمبا بھی ہے اور پیچیدہ ہے، بلکہ یوں کہہ سکتے ہیں کہ آج کے تمام سینٹینس میں سب سے زیادہ لمبا ہے، تو وہ ہے the most regrettable aspect is that the best ummah, the bearer of prophetic job, the accountable to the mission of showing the straight path to the common people, is suffering from lots of practical, mental and spiritual disorders۔ لمبا ہے لیکن کافی اچھا ہے، اس کے ترجمہ کرنے کے بعد بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا۔ تو اسے دیکھتے ہیں ہم، تھوڑا سا طویل ہے، تھوڑا سا پیچیدہ ہے، تو اس کے ہم مختلف حصے کر لیتے ہیں۔ جب جملہ پیچیدہ اور لمبا ہو تو ہم مختلف ٹکڑوں میں بانٹ لیتے ہیں، حصوں میں۔ تو پہلا اس کا حصہ ہو سکتا ہے the most regrettable aspect is that تک ہو جائے گا، the most regrettable aspect is that، یہاں تک ایک حصہ ہو جائے گا۔ اس کے بعد دوسرا حصہ ہے یہ، اس کے بعد پورا کا پورا جو ہے نا دوسرا حصہ مانیں گے، لیکن دا بیسٹ جو یہاں دیا ہوا، دا بیسٹ امہ، دا بیئرر آف پروفیٹک جاب، دی اکاؤنٹیبل ٹو دا مشن آف شوونگ دا اسٹریٹ پاتھ ٹو دا کامن پیپل، یہ جو ہے پورا لمبا سا دا بیس سے لے کر کامن پیپل تک، یہ ایک سبجیکٹ ہے جو کافی لمبا ہے۔ دوسرے حصے کا یہ ایک سبجیکٹ ہے جو کافی لمبا ہے، اور اس کے بعد سارا پریڈیکیٹ ہے، اس کے بعد جو ہے سارا
प्रीडिकेट है इसका, यूँ कह सकते हैं कि इज़ सफरिंग जो है वर्ब है और आगे इसका मुताल्लिक़ात मफ़ूल वग़ैरह है। तो अब हम समझते हैं पहले हिस्से का तर्जमा जो है लाइन से करते हैं। पहला जो है रिग्रेटेबल। रिग्रेटेबल के माना होता है अफसोसनाक, अफसोसनाक, और एस्पेक्ट के माना होता है पहलू। तो हो गया अफसोसनाक पहलू। अब शुरू में द मोस्ट लगा हुआ है जो कि सिफत में तकाबुल के लिए आता है, जिसका माना सबसे ज़्यादा होगा, द मोस्ट सबसे ज़्यादा। तो अब पूरा तर्जमा हो गया सिफत मिला करके एडजेक्टिव कि सबसे ज़्यादा अफसोसनाक पहलू। आगे है इज़ दैट, तो इसका माना हो गया ये है कि, ये है कि, ये है कि, तो अपने आप आ जाएगा। तो पूरा हो गया कि सबसे ज़्यादा अफसोसनाक पहलू ये है कि, क्या है, एक हिस्सा हो गया। अब अगला हिस्सा क्या करते हैं जो कि थोड़ा सा पेचीदा है और सब्जेक्ट जिसका काफ़ी लंबा है। अब आगे दूसरे हिस्से का तवील सब्जेक्ट है द बेस्ट उम्मा। द बेस्ट उम्मा, तो बेस्ट उम्मा, बेस्ट का माना होता है सबसे अच्छा और उम्मत के माना उम्मत है, तो हो गया सबसे अच्छी उम्मत, यानी जिसे हम खैर उम्मत कहते हैं। उसके बाद असल सब्जेक्ट तो यही है, इतना ही है, बाकी इसके सिफ़ात वगैरह हैं जो आगे आ रहे हैं। असल सब्जेक्ट यही है, लेकिन सिफ़ात वगैरह ला करके तवील लंबा कर दिया गया। फिर आगे है द बेरर ऑफ प्रोफेटिक जॉब। तो इजाफ़त वाला है तो आखिर से करेंगे हम। प्रोफेटिक जॉब का माना होता है नबवी काम, जिसे कार नबूवत या बार नबूवत भी कहते हैं। आमतौर पे बोलते हैं बार नबूवत, नबूवत का बोझ, नबूवत वाला काम कार नबूवत, तो हम बार नबूवत रहने देंगे। और चूँकि ऑफ का माना काके की होता है और बेयर जो है बमाना उठाना, किसी चीज़ के बोझ को उठाने को बोलते हैं, तो उसी से बेयरर है यानी उठाने वाला, जिसे हम हामिल कहेंगे, उठाने वाला हामिल। तो हो जाएगा पूरा तर्जमा इसका बारे नबूवत की हामिल। चूँकि उम्मत मुअन्नस है तो बारे नबूवत की हामिल तर्जमा हो जाएगा, बारे नबूवत को उठाने वाली। ठीक है, आगे है The accountable to the mission of showing the straight path to the common people। ठीक है, ये भी इसके जो है जो उम्मा है द बेस्ट उम्मा, उसकी ये सिफत है, एडजेक्टिव है, लेकिन ये काफ़ी लंबा है। तो इजाफ़त वाला है, पूरा बीच में आखिर तक इजाफ़त, इसलिए हम बिल्कुल आखिर से करेंगे। तो बिल्कुल पीछे से तर्जमा होगा कॉमन पीपल का, तर्जमा होगा आम लोगों को। स्ट्रेट पाथ का तर्जमा होगा सीधा रास्ता। मिशन ऑफ शोविंग, मिशन ऑफ शोविंग है, इसका तर्जमा हो जाएगा, मिशन के माना मिशन होता है और शोविंग दिखाना, तो इसका तर्जमा हो जाएगा मिशन ऑफ शोविंग, दिखाने का मिशन, दिखाने का मिशन यानी दिखाने वाला मिशन, इसका तर्जमा हो जाएगा। अब आगे से पहले है अकाउंटेबल टू, तो टू जो है आगे जोड़ने के लिए है, तो इसका तर्जमा हो जाएगा अकाउंटेबल का माना होता है ज़िम्मेदार, ज़ामिन, जवाब दे, तो टू भी लगा हुआ है जोड़ने के लिए, तो हो जाएगा की ज़ामिन, की ज़िम्मेदार। तो पूरा हुआ आम लोगों को सीधा रास्ता दिखाने वाले मिशन की ज़िम्मेदार। आम लोगों को सीधा रास्ता दिखाने वाले यानी दिखाने के मिशन है तो हम वाले कर रहे हैं, दिखाने वाले मिशन की ज़िम्मेदार। तो यहाँ तक सब्जेक्ट का तर्जमा मुकम्मल हो गया, फ़ाइल का तर्जमा जो दूसरे हिस्से का था वो मुकम्मल हो गया। आगे बढ़ते हैं, आगे वर्ब है तो उसे हम आखिर में करेंगे, वर्ब का तो फेल का आखिर में करते हैं। तो और आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हुए फ्रॉम हैं, तो फ्रॉम से तर्जमा करेंगे। तो पहले हम लॉट्स ऑफ का करेंगे, चूँकि फ्रॉम का माना से होता है तो से तो आखिर में आएगा, तो लॉट्स ऑफ का माना होता है बहुत से, तो यहाँ बहुत सी करेंगे, यहाँ माना की मुनासबत से बहुत सी, आगे समझ में आ जाएगा। बहुत सी। प्रैक्टिकल का माना होता है अमली, तो हो गया बहुत सी अमली। मेंटल का माना जहनी। और स्पिरिचुअल डिसऑर्डर्स, स्पिरिचुअल के माना रूहानी, और डिसऑर्डर, ये डिसऑर्डर्स ये प्लूरल है डिसऑर्डर का, इसका माना होता है परेशानी और इस्तिराब, तो जमा हो जाएगा परेशानियाँ या फिर इस्तिराबात। तो हो गया। अब आखिर में हम करेंगे फ्रॉम का तर्जमा से, तो क्या हो गया, बहुत सी अमली, जहनी और रूहानी इस्तिराबात यानी परेशानियों से, ये पूरा तर्जमा हो गया। अब क्या रह गया है, अब वर्ब है इज़ सफरिंग। इज़ सफरिंग जो कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है, इसमें रहा है रही है का तर्जमा होता है। और सफ़र का माना है यहाँ पर SUFFER, सफ़र का माना मुब्तला होना, किसी चीज़ में मुब्तला होना, दो चार होना। तो इज़ सफरिंग का तर्जमा हुआ दो चार हो रही है। रही है क्यों कर रहे हैं, मुअन्नस है, उम्मत, उम्मत दो चार हो रही है, उसके बारे में बात हो रहा। तो
امت دو چار ہو رہی ہے. تو یہاں پر ہم ہو رہی ہے اس طرح نہ رہتے ہوئے ہم یوں کہہ سکتے ہیں دو چار ہے یا مبتلا ہے، اس طرح ہم اردو میں کرتے ہیں. تو اب مکمل ترجمہ ہوا. سب سے زیادہ افسوسناک پہلو یہ ہے کہ خیر امت، بار نبوت کی حامل، عام لوگوں کو سیدھا راستہ دکھانے والے مشن کی ذمہ دار بہت سی عملی، ذہنی اور روحانی اضطرابات یعنی پریشانیوں سے دو چار ہے. دیکھیے کتنا اچھا اور رواں ترجمہ ہو گیا. تو بہت حد تک صحیح ہو گیا ترجمہ اور بیٹھ گیا ہے. تو اسی طرح جو ہے ترجمہ کو فٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور ربط دیکھتے ہیں کہاں پر کہاں کس کا ربط ہے اور کیسے سیٹ ہوگا. تو یہی اصل ترجمہ کی مہارت ہے. تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. باقی ہم اگلے سبق میں جو ہے جملہ کے بجائے ہم چھوٹے بڑے پیراگراف کا ترجمہ کرنے کی مشق کریں گے. تو بڑھتے ہیں آج کے سوالات کی طرف. آج کا سوال ہے کہ ان انگریزی جملوں کا اردو میں ترجمہ کریں. چونکہ ہم آج تھوڑے لمبے جملوں کی مشق کی ہم نے ترجمہ کرنے کی، تو اسی حساب سے سوالات دیے جا رہے ہیں. تو پہلا جملہ ہے I will lend you the book provided that you promise to give me back next week. یہ پہلا سینٹینس ہے، اس کا ترجمہ کرنا ہے. دوسرا ہے seeing constant demands from the aspirant students, I made decision to start an online English course. دوسرا ہے. تیسرا ہے today when we analyze the present circumstances of the society, we conclude that the every steps of human being is going from bad to worst. تو اس کا بھی ترجمہ کرنا یہ تھوڑا سا لمبا ہے اور تھوڑی سی اس میں غور کریں گے تو سمجھ میں آ جائے گا. تو ان تین جملوں کا جو ہے اردو میں ترجمہ کر کے مناسب حساب سے لے کر آئیں. ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ. چینل کو سبسکرائب کریں. اسکرین پہ آ رہی یہ ویڈیو ضرور دیکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.